बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोदल। चूंकि जलसे, आमद, प्रोटोकॉल, बहुत सारी बातें हो गई। अब जाहिर है पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो पूरा सियासी सिनेरियो है उसका सबसे बड़ा खिलाड़ी कौन है? उसका सबसे बड़ा खिलाड़ी और सबसे बड़ा स्टेक होल्डर इमरान खान है। तो जाहिर है कि इमरान खान की खबर तो होगी। अब बहुत सारे दावे, चूंकि कल से हम मीनारे पाकिस्तान को लेके बातें सुन रहे हैं, इस दौरान बहुत सारी खबरें ऐसी थी जो जाहिर है इमरान खान से मुतल्लिक आपको बताई जानी चाहिए थी, आप वो नहीं सुन सके क्योंकि आप ये भी कहते हैं कि आपको ग्राउंड से, जलसों के मुतल्लिक, रैलियों से मुतल्लिक आगाह करें, तो फिर वहां पर भी जाना पड़ता है। तो एक तो इमरान खान की उनके साहबजादों से बात हुई है और ये खबर गुज़श्ता दिन की है, लेकिन आपसे शेयर कर रहा हूं। लेकिन असल खबर जो आपको इमरान खान से मुतल्लिक देना चाहता हूं, आप जानते हैं कि कल जो है वो 23 अक्टूबर है और 23 अक्टूबर का मतलब है कि कल इमरान खान के हवाले से एक और कदम उठाया जाएगा। अब देखना यह है कि इमरान खान की टीम के पास उस हवाले से क्या कोई प्लान है कि नहीं है। अब वो प्लान कौन सा है, यानी वो कौन सी चीज है जो कल होने जा रही है? कल इमरान खान के ऊपर साइफर में फर्दे जुर्म आयद होना है। आखिरी समात के ऊपर जो उनके वकला थे उन्होंने ये कहा था कि चूंकि हमें कॉपीज ही नहीं मिली, तो जब तक हमें कॉपीज नहीं मिलेगी तो जाहिर है कि आप कैसे फर्दे जुर्म आयद कर सकते हैं। तो उस दिन समात हो गई मुलतवी। अब कल इंपॉर्टेंट दिन है और आप जानते हैं कि इलेक्शन से पहले इमरान खान को आउट किया जाना मकसूद है। तो आउट किए जाने का मकसद यह है कि इमरान खान को सजा सुनाई जाए और लंबी सजा सुनाई जाए। इसीलिए इमरान खान को कल जो है वो फर्दे जुर्म आयद करके एक स्पीडी ट्रायल आपको होता हुआ नजर आएगा। जो मेरे पास इत्तलात है, अक्टूबर के एंड या दिसंबर के अंदर अंदर इमरान खान को हर सूरत सजा सुना दी जाएगी और वो सुनाने का प्लान रखते हैं। जहां पे इमरान खान को वो जो कल मीनारे पाकिस्तान के ऊपर खड़े होकर कह रहे थे ना, हमारी इंतकाम लेने की कोई तमन्ना नहीं है, शायद ये उनकी ही ख्वाहिश थी, या वो जो लंदन प्लान तहरीक इंसाफ इमरान खान कहते हैं ये उसी का एक हिस्सा था कि इमरान खान को जेल डाला जाएगा। अब उसका अगला प्लान है कि इमरान खान को इलेक्शन से डिस्क्वालीफाई करना, चूंकि पिछली सजा तो मुअत्तल हो चुकी है, तो इसीलिए अब एक नया काम जो है वो किया जा रहा है। अच्छा, अब इसके अंदर आप ये तो काम कर लेंगे, यानी ये एक चीज करके, लेकिन क्या उससे कोई ओवरऑल इंपैक्ट या फर्क आएगा? मिसाल के तौर के ऊपर लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि कल आपने नवाज शरीफ की जो लॉन्चिंग की है, नवाज शरीफ का कल जो पूरी रियासत और ताकत और हुकूमत की बाकायदा वो हमें जो फैक्टर नजर आया, उसके साथ तो क्या आज कोई लाहौर में कुछ मुख्तलिफ था? क्या कुछ लोगों का बयानिया रातों रात बदल गया है? ऐसा कुछ भी नहीं बदला। फिर कहा गया जी, नवाज शरीफ कहता है जी किसी को गाली नहीं देनी। वो मैं आपके सामने अल्फाज दोहरा देता हूं, पीरी टैक्सी का लफ्ज कौन लेके आया, मिस्टर 10% का लफ्ज कौन लेके आया, ऐसी बहुत सारी बातें मिसालें दी जा सकती हैं। स्टेज पे खड़े होकर तकरीरें कर देना बड़ा आसान है और बहुत सारे सवालों का जवाब देना मुश्किल है। अच्छा, एक बात हो गई, ये तो हो गया जो इमरान खान के हवाले से कल कदम है। अब क्या इमरान खान की लीगल टीम के पास इसका कोई हल होगा? कल इसको डिले कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, ये इंपॉर्टेंट सवाल है। दूसरा, आज बुनियादी तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो लाहौर के अंदर पहला राउंड जीत गई है। कैसे? देखिए, जब आपके ऊपर वो पूरा जोर जबर या सब कुछ किया जा रहा था ना, उस दौरान आपकी मज़ाहमत मानी रखती है कि आपने उस दौरान कितनी कोशिश की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने आज अपने तौर पे कोशिश की, लेकिन जाहिर है कि पंजाब पुलिस जो नवाज शरीफ को तो सल्यूट मारती है और बहुत कुछ करती है, नवाज शरीफ को प्रोटोकॉल देती है, लेकिन वो तहरीक इंसाफ को वर्कर्स कन्वेंशन करने की इजाजत जो है वो नहीं दे सकती। तो वो अपने तौर पर वर्कर्स कन्वेंशन तो नहीं हुआ, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये आज कामयाब हो गई है ये चीज बावर कराने में कि लाहौर के अंदर उनको लेवल प्लेइंग फील्ड भी नहीं है। और वो जो कल कह रहे थे कि इंतकाम नहीं लेंगे, चूंकि लोग कहते हैं कि विफाकी हुकूमत हो या पंजाब हुकूमत हो, ये नून लीग की ही एक्सटेंशन है या नून लीग के लगाए हुए बंदे ही हैं। यानी अगर पंजाब पुलिस आज लाहौर में रोका तो कल वो सीसीपीओ की पंजाब पुलिस है ना जिसने आज कल सल्यूट मारे थे। तो उस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज इस वर्कर्स कन्वेंशन को, इस तासुर को लोगों तक वो पहुंचाने में कामयाब हुए हैं और उन्होंने ये बताया है कि वो मज़ाहमत भी करेंगे और ये सिलसिला जारी रहेगा। और देखिए, उन लोगों का वहां पे दर्जनों का या सैकड़ों, मैं नहीं कह रहा हजारों या लाखों, सैकड़ों लोगों का आना भी इस बात का सबूत है कि लोग स्टिल वहीं के वहीं हैं। और उसकी वजह क्या थी? लोगों को पता भी था गिरफ्तारी होगी, पुलिस होगी, उसके बावजूद लोग आए। इसीलिए अगर कोई ये तासुर बना के बैठा हुआ है कि सियासी जमातें इस तरह ताकत जोर से खत्म हो जाती हैं, तो पाकिस्तान की सियासी तारीख बताती है कि ताकत के साथ, जोर के साथ
اس قسم کے ہاں ظاہر ہے مشکل وقت تو پھر آتا ہے، اور جب مشکل وقت آتا ہے تو پھر کمزور بھی آپ ہوتے ہیں، لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہوتا ختم ہو جاتے آپ کو موقع۔ میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں، یہ جس کو کل نواز شریف کو لانچ کیا گیا ہے، یعنی میں آج انڈین میڈیا دیکھ رہا تھا، انڈین میڈیا میں اس نے لوگوں نے کہا کہ وہ ملک جہاں پہ پردھان منتری کی کرسی وقت سے پہلے تبدیل ہو جاتی ہے اور چناؤ سے پہلے پردھان منتری کا فیصلہ ہو جاتا ہے، تو اس قسم کی باتیں ہیں۔ تو یہ جو کل صاحب لائے گئے ہیں 2008 کے اندر مسلم لیگ نون کو پنجاب کے اندر جو ہے وہ لوگ نہیں ملے تھے پورے سیٹوں کے اوپر کھڑے کرنے کے حوالے سے، تو کیا ہوا اس کے اوپر آپ نے نہیں جانا۔ پاکستان تحریک انصاف نے جی پارٹی کے خلاف ریاستی مشینری کے استعمال کی شدید مذمت کی ہے۔ ان کے مطابق عدالتی حکم اور انتظامیہ کی اجازت کے باوجود پی ٹی آئی کے کنونشن پر پنجاب پولیس کی غنڈہ گردی اہل اقتدار کے خوف اور بوکھلاہٹ کی علامت ہے۔ ایک مفروض تیاری کو ریاستی پروٹوکول میں وطن واپس لانے کے بعد اسے ملک و قوم پر مسلط کرنے کے منصوبے پر عمل درآمد کا آغاز ہو چکا ہے۔ ان کے مطابق کل ایک قومی مجرم کی راہ میں پلکے بچھانے والے ریاستی اہلکار آج اسی شخص کی خوشنودی کی خاطر عدالتی حکم کی دھجیاں اڑا رہے ہیں۔ عوام کے پیسے سے تنخواہ لینے والے پولیس اہلکار کس قانون کے تحت اور کس کی ایما پر سرعام بدماشی کا مظاہرہ کر رہے ہیں؟ ایک سیاسی جماعت کے پرامن اجتماع میں رکاوٹیں کھڑی کرنا ایک گھناؤنی پری پول دھاندلی کی کوشش ہے۔ الیکشن کمیشن تحریک انصاف کے خلاف ریاستی مشینری کے استعمال کا نوٹس دیتے ہوئے لیول پلینگ فیلڈ یقینی بنائے۔ چیف جسٹس سے استدعا ہے کہ اختیارات کا ناجائز استعمال کرنے والے ریاستی اہلکاروں کا محاسبہ کرتے ہوئے ان سے جواب طلب کیا جائے۔ یعنی ایک جانب وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے آپ چیف جسٹس جو الیکشن کمیشن جو ہے لیول پلینگ فیلڈ دے، الیکشن کمیشن تو پوری ایکویشن کا پارٹ ہے۔ دوسرا وہ چیف جسٹس سے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس کا نوٹس دیں۔ ایک اور بھی کل بڑا سپریم کورٹ کا امتحان ہے، آپ کو پتا ہے کل سپریم کورٹ کے اندر جو ہے وہ الیکشن کا کیس بھی ہے اور کل سپریم کورٹ کے اندر ملٹری کورٹ کا بھی ہے۔ میں اس حوالے سے آپ کو بتا دیتا ہوں جو فوج کی جانب سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سپریم کورٹ کو بتانے والی میں بات آپ کو بتا رہا ہوں، کیونکہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال جب سماعت کر رہے تھے تو اس دوران اٹارنی جنرل کو انہوں نے پابند کیا تھا کہ دیکھیے جب ملٹری کورٹ کے اندر ٹرائل شروع کریں گے تو اس بارے میں باقاعدہ سپریم کورٹ کو آگاہ کیا جائے گا۔ اب سپریم کورٹ کے اندر وفاقی حکومت نے ظاہر ہے کہ فوج جو ہے وہ محکمہ دفاع میں آتی ہے یا دفاع کے منسٹری کے انڈر ہے، تو انہوں نے گورنمنٹ کے ذریعے ہی بتانا ہے، تو باقاعدہ وفاقی حکومت کی جانب سے ایک متفرق درخواست میں سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل سے آگاہ کر دیا گیا ہے، اور 100 سے زائد افراد ہیں جن کا ملٹری کورٹ کے اندر جو ٹرائل ہے وہ اس وقت شروع ہو گیا ہے۔ اب ایک 5 رکنی بینچ ہے جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی کے اندر کل وہ کیس سنے گا، تو اس حوالے سے بھی پاکستان تحریک انصاف اس کے اندر چونکہ وہ کہہ بھی رہی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کا ایک موقف بھی ہے، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر سپریم کورٹ کا کیا فیصلہ آتا ہے۔ پھر الیکشنز والا معاملہ ہے، الیکشن والے معاملے کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب خود سن رہے ہیں، وہ خود سن رہے ہیں تو کیا فیصلہ دیں گے؟ کیا کل بھی قوم ٹی وی کے اوپر اس کو دیکھ سکے گی تاکہ قوم کو پتہ چلے ججز کیا کہہ رہے ہیں اور کس جج کی کیا رائے ہے؟ یہ بڑا اہم ہے۔ دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی الیکشن سے متعلق یہ بات کر رہی ہے کہ انتخابات جو مؤخر کرانے کا مقصد ہے وہ انتخابات چوری کرنے کا منصوبہ ہے۔ تو پیپلز پارٹی ساتھ یہ بھی کہہ رہی ہے کہ اگر وزیر اعظم کا فیصلہ کر لیا گیا ہے تو پھر الیکشن کروانے کی کیا ضرورت ہے، بس پھر اسے منصب کے اوپر بٹھائیں، نگران وزیر اعظم کو استعفیٰ دلوائیں، اس کو لے آئیں۔ ہاں، نگران وزیر اعظم سے یاد آیا انوار الحق کاکڑ جو ہے کل اہم پریس کانفرنس کریں گے، یہ بتایا گیا ہے۔ اب وہ کل کیا پریس کانفرنس کریں گے ظاہر ہے اس کے لیے ہمیں بتانا پڑے گا کل۔ میں آپ کو صرف 2 خبریں دے دیتا ہوں کہ حکومتی اعداد و شمار کے مطابق جنوری تا ستمبر یعنی اس جو 8 مہینے ہیں اس دوران 6.25 لاکھ پاکستانی جو ہیں وہ ملک چھوڑ کے چلے گئے، اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ مالی بحران ہے اور پی آئی اے کا آپریشن مکمل بند ہو گیا ہے، 50 پروازیں منسوخ ہو گئی ہیں، کیونکہ پورے پلان کے ساتھ اس کو یہ سب ہوگا تو ہی پی آئی اے کو بھیج سکیں گے نا۔ تو جناب یہ چیزیں پاکستان کے اندر چل رہی ہیں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔